महविश दूध का छापर उठाकर फिर किचन में चली गई। खाना खाने के बाद सायका बाथरूम से हाथ धोने के बाद किचन चली गई थी और कुछ देर बाद डिश में 2 कप चाय और बड़ा मग गर्म दूध का लाई थी। मैंने कहा, इतना दूध कौन पिएगा? सायका बोली, आप ही पिएंगे। मैंने कहा, ये ज़्यादा है, 1 गिलास दे दो बस। वो कुछ देर मुझे घूरने के बाद बोली, ओ जानू के बच्चे, ये ज़ाया हो जाएगा, कौन पिएगा? हम आपके लिए लाई हैं। चाय के लिए तो मिल्क पैक मौजूद था। चाय पीते हुए महविश ने सायका की तरफ देखकर पूछा, जाएंगे घर? सायका थी कि ये क्यों रोने लगी। सायका मुझे देखते हुए बोली, पता नहीं जानू क्या कहते हैं। मैंने कहा, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। बोली, ओके चलते हैं, अम्मी इंतज़ार में होती हैं। मैंने पूछा, गाड़ी अच्छी लगी? बोली, बहुत अच्छी लगी। कॉलेज की सब लड़कियां मुंह में उंगलियां डाले खड़ी थीं। मैडम ने पूछा, गाड़ी किसकी है? मैंने बताया कि मामू ने गिफ्ट किया है। वो बहुत हैरान हो रही थी। मैंने कहा, बस्ती तक चला लोगी? वो मुझे घूरते हुए बोली, मतलब? मैंने कहा, चली जाओगी। सायका नाम आंखों से मुझे देखते हुए अपना सर झुका कर हिचकियाँ लेने लगी। मैंने उसे अपनी गोद में बिठा लिया। महविश को समझ नहीं आई थी कि ये क्यों रोने लगी है। महविश बोली, दिल नहीं कर रहा तो नहीं जाते, इसमें रोने वाली क्या बात है? मैं सायका को चुप कराता उससे पूछने लगा, गाड़ी तुम चलाओगी या मैं? बोली, बस मैं नहीं जाती। मैंने उसे मना लिया और उसे फ़ौरन तैयार होने को कहा। वो तैयार होने के साथ अपना सामान सेव्स में रखने लगी। मेरी गाड़ी में बैठते वक्त वो आल्टो की तरफ इशारा करके बोली, इसे बेच दो, मैं गाड़ी पर बहलने वाली नहीं हूँ। मैंने सॉरी कहा कि हर बार आपके साथ जाऊँगा। वो मुस्कुरा दी। हम तकरीबन 4 बजे यहाँ से निकल पड़े थे। मार्केट के करीब से गुजरते हुए सायका ने रुकने को कहा और बोली, मुझे एक सूट खरीद दो, मैंने अपनी दोस्त ज़ारा को देना है। वो मुस्कुरा दी थी। मैंने गाड़ी रोड के किनारे पर रोक दी। पीछे बैठी महविश बोली, सकी, क्यों इनके पैसे फजूल लगवाती हो? अपनी दोस्त की चीज़ भी इनसे ले रही हो। सायका बोली, तुम चुप रहो। महविश ने कहा, चुप रहो क्या मतलब? अपने माँ बाप के पैसों से लेकर दे देना। सायका बोली, मैं माँ बाप की नहीं हूँ, मैं जानू की हूँ और इसके पैसे अपनी मर्ज़ी से लगाऊंगी। ओके, इनकी ज़्यादा हमदर्द ना बनो। महविश मुस्कुरा के बोली, कमीनी। सायका ने उसे घुटने पर थप्पड़ मारा और मुस्कुरा के बोली, तू कमीनी। मैंने सायका की पसंद पर एक सूट और शूज़ ले लिए। हम शहर से निकले ही थे कि सायका मेरी झोली में आने लगी। उसने सिर्फ नकाब ओढ़ रखा था और बुर्का उतार दिया था। मैंने कहा, यार दिन की रोशनी में तो शर्म कर लिया करो। बोली, जिसको शर्म आएगा अपना मुंह फेर लेगा। उसने गाड़ी का कंट्रोल संभाल कर स्पीड बढ़ा दी और किसी मनचले नौजवान की तरह गाड़ी को आगे बढ़ा रही थी। महविश बोली, जाहिद, आज मेरे घर रह जाओ ना। अम्मी अबू भी हर बार पूछते हैं कि हमारे घर क्यों नहीं आते और सादिया भाभी को बहुत शौक है तुम्हें देखने का। मैंने सायका की पीठ पर हाथ रख के बोला, यार हमारी मर्ज़ी नहीं चलती आजकल। सायका ने महविश से कहा, तुम मुझसे पूछो, ये रनमुरीद है, अपनी मर्ज़ी नहीं चला सकता। महविश बोली, तुम कौन होती हो इन पर हुक्म चलाने वाली? कौन हो इनकी? सायका बोली, मैं इनकी WIFI वाइफ हूँ, उनकी यार हूँ, उनकी जान हूँ। महविश खामोश होकर बाहर देखने लगी। वो सायका के मेरे साथ बैठने के बाद फ्रंट सीट पर आ गई थी। सायका बोली, मुझसे इजाज़त लोगी तो आज अपने जानू को आपके पास रहने की इजाज़त दे दूँगी। महविश खामोश रही और हमारी तरफ से थोड़ी साइड फेर ली थी। आज हम बहुत कम वक्त में महविश की बस्ती वाले मोड़ पर पहुंच गए। महविश पीछे चली गई थी और बुर्का पहन रही थी। सायका ने सरगोशी करते हुए पूछा, जाओगे इनके घर? मैंने कहा, जैसे बोलो। वो फ्रंट सीट से अपना बुर्का उठाकर पीछे चली गई थी। अभी शाम से कुछ वक्त बाकी था कि हम महविश के घर के सामने रुक कर उसे उतार रहे थे। महविश की अम्मी दरवाजे पर आ गई थी। सायका ने शीशा नीचे उतारा और महविश की अम्मी को सलाम करके बोली, खाला, आज मामू आपके मेहमान हैं, कोई बकरा ज़बह कर लो, ये मुझे छोड़कर वापस आते हैं।
مہوش کی امی خوش ہو گئی اور مہوش سائقہ کو مسکراتی نظروں سے دیکھتی ہوئی گھر چلی گئی تھی۔ سائقہ مجھ سے باتیں کرتی جا رہی تھی۔ وہ اکثر اپنے بھائی کے شکوے کرتی رہتی تھی کہ بہت جھگڑالو ہے اور اسی وجہ سے امی ابو نے اسے کراچی میں رکھا ہوا ہے۔ میں سائقہ کو اس کے گھر چھوڑ کر رات 8 بجے مہوش کی بستی میں آ گیا تھا۔ مہوش کا ابو مجھے ایک بڑے صحن والی کسی وڈیرے کی جگہ کی طرف لے گیا، جہاں گاڑی کھڑی کرنے کے بعد ہم ان کے گھر کی طرف پیدل آ گئے۔ مہوش کے گھر کا صحن بہت بڑا تھا، جبکہ ان کے مین گیٹ کی جگہ لکڑی کا چھوٹا دروازہ لگا ہوا تھا۔ ان کے گھر میں ایک کمرہ پکا اور نیا تعمیر شدہ لگ رہا تھا، جبکہ باقی 4 کمرے کچے تھے۔ میرے آگے چلتا مہوش کا ابو مجھے اس پکے کمرے میں لے گیا، جہاں پہلے سے موجود مہوش اور اس کے ساتھ ایک چھوٹی قد کی بھرے جسم والی اور گندمی رنگت والی تقریباً 20-22 برس کی لڑکی ایک بچی کو اٹھائے کھڑی تھی، جس نے مسکراتی نگاہوں سے میرا استقبال کرتے ہوئے اپنے سر کو تھوڑا ہلا کر دھیمی آواز میں سلام کیا۔ پہلے سے لگے بستر پر میں بیٹھ گیا اور سردی سے کانپتے مہوش کے ابو بھی میرے ساتھ چارپائی پر بیٹھ گئے۔ مہوش بولی، ماموں دیر لگا دی سائقہ کو پہنچانے میں؟ میں نے کہا، ہاں بس باجی سے باتیں کرتا کچھ دیر بیٹھ گیا تھا۔ مہوش کے ابو مجھ سے رسمی حال احوال کرتے ہوئے اپنی ہتھیلی آگے کرتے ہوئے بولے، اگر آپ ناراض نہ ہوں تو میں جا کر سو جاؤں؟ مجھے آج تیسرا دن ہے اور شدت کا بخار ہے، بس آپ کے لیے رضائی سے نکل آیا تھا۔ میں نے اس کی ہتھیلی پکڑی تو واقعی وہ تپ رہا تھا۔ میں نے کہا، آپ کو بخار سخت ہے، آپ کہیں تو میں شہر میں کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہوں۔ اس نے شکریہ ادا کیا کہ نہیں، میں نے دوائی لی ہے اور شہر جانے کا یہ ٹائم نہیں، صبح اگر ایسے ہوا تو آپ کو زحمت دوں گا۔ میں نے اوکے کر دیا اور وہ مہوش سے کہتے ہوئے اٹھا کہ ماموں کی خدمت میں کوئی کمی نہیں آنے دینا۔ مہوش نے اچھا بابا کہہ کر اپنی کھونی ساتھ کھڑی بھابھی کو ماری۔ اپنے بابا کے جانے کے بعد مہوش نے ساتھ کھڑی لڑکی کا تعارف کرواتے ہوئے کہا، یہ سعدیہ بھابھی ہیں، مجھ سے ہر وقت آپ کا پوچھتی رہتی ہے۔ میں نے کہا، آپ ٹھیک ہیں سعدیہ؟ وہ مسکراتے ہوئے بولی، جی ٹھیک ہوں، آپ کو دیکھنے کی بہت چاہت تھی۔ میں نے کہا، دیکھنے کی یا ملنے کی؟ وہ مسکرا کے مہوش کو دیکھنے لگی۔ مہوش کا بھائی اور سعدیہ کا شوہر دبئی میں کام کرتا تھا، اسی کی محنت سے گھر کا خرچ چلتا تھا۔ مہوش بولی، میری بھابھی بہت اچھی ہے، میری گھر آنے کی جلدی بس اس کے لیے ہوتی ہے۔ میں نے مہوش سے اس کی امی کا پوچھا تو بولی، وہ آپ کا کھانا تیار کر رہی ہے۔ میں نے سعدیہ سے اس کی جھولی میں سوتی بچی کا نام پوچھا تو بولی، اس کا نام کمل ہے۔ میں نے اس گڑیا کو ہاتھ سے پیار کیا اور بٹوے سے 2000 نکال کر اس پر رکھ دیے۔ سعدیہ بولی، نہیں صاحب، یہ نہیں کرو، بس آپ آ گئے یہی بڑی بات ہے۔ وہ نوٹ اٹھانے لگی۔ میں نے کہا، کیا میرا صرف یہاں آنا کافی ہے؟ میں مسکرا دیا تھا۔ سعدیہ نے مسکرا کر مہوش کو دیکھا۔ مہوش نے میری طرف بڑھتے سعدیہ کے ہاتھ کو پکڑا اور بولی، بس لے لو اور اپنے پاس رکھو، امی لوگوں کو نہیں دینا۔ سعدیہ نے اپنی مٹھی بند کر لی تھی۔ سعدیہ بولی، صاحب آپ بہت اچھے ہیں، مہوش مجھے سب بتاتی رہتی ہے۔ میں نے کہا، مہوش خود اچھی ہے تو ہمیں بھی ایسا بننا پڑ گیا۔ کسی کی آواز پر مہوش باہر چلی گئی تھی۔ سعدیہ بولی، نہیں، مہوش بھی اچھی لڑکی ہے، آپ اسے اتنی وفا نبھا رہے ہیں تو یہ بھی آپ کو اتنا پیار دے گی، باقی اس کے والدین کی نہ پوچھیں۔